हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। आज हम देखेंगे कि सोख्तनी कुर्बानी, खुदा ने क्यों कहा है कि सोख्तनी कुर्बानी चढ़ाना। हम गीत गाते हैं ना, ज़बूर गाते हैं, ढगे वछे बकरे सब भेड़ां दी खुशबूई। सोख्तनी कुर्बानी के बारे में ये वाला गीत हम गाते हैं, तो वहाँ लिखा हुआ है कि मतलब सारे खुर वाले और सिंग वाले, मतलब पूरी सोख्तनी कुर्बानी चढ़ानी है। तो मेरे अज़ीज़ों, हम ये सबक देखते हैं यीशु की ज़िंदगी में कि यीशु ने अपने बाप को कैसे सोख्तनी कुर्बानी चढ़ाई। तो अगर हम यीशु को अपना अच्छा चरवाहा समझते हैं कि वो हमारा अच्छा चरवाहा है, हमारा जिसको हम हमारा बिलीवर है, हमारा सेवियर है, जिसको हम मानते हैं, पूजते हैं, प्यार करते हैं, उसने कैसे अपनी सोख्तनी कुर्बानी दी। उसने अपनी सोख्तनी कुर्बानी दी। उसने अपना ये नहीं किया कि कील ठुक गए और पैरों में हाथों में, अब बस मैंने तो इतनी कुर्बानी दे दी है, अब इससे आगे कोई ज़रूरत ही नहीं है करने की, बस मरने की क्या ज़रूरत है। लेकिन खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, जान देने तक वफ़ादार है तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूँगा। तो मेरे अज़ीज़ों, यीशु ने जान देने तक वफ़ादारी की, यीशु ने अपनी जान दी। तो ये थी सोख्तनी कुर्बानी, नमकीन कुर्बानी, ठीक है, कि उसने अपनी जान दी और उसने अपने जो उसको मारने पीटने वाले थे उनको माफ़ किया, उनको माफ़ किया, तो जाके उसकी नमकीन कुर्बानी, सोख्तनी कुर्बानी हुई। अगर आज हम अपने आप पर गौर करें कि क्या हम लोग सोख्तनी कुर्बानी खुदा बाप को देते हैं। हमारी सोख्तनी कुर्बानी कौन सी है? हमारी सोख्तनी कुर्बानियाँ ये हैं कि बस चर्च चले गए, पाक शराकत ले ली, आकर घर में बैठ के उसकी चुगलियाँ कर लो, उसकी चुगलियाँ कर लो, और ये है कि उससे लड़ाइयाँ कर लीं, उसकी ये है कि ये बुरा सोच लिया, ये तो मुझे तो इससे बहुत ही नफ़रत हो गई है, मैं तो सारी ज़िंदगी अभी इससे बोलूँगा ही नहीं, मुझे नफ़रत हो गई है। मेरे अज़ीज़ों, फिर हम कहते हैं कि हम तो खुदा को नजराने चढ़ाते हैं, हम तो खुदा को जाकर जो है वो हम रोज़े रखते हैं और दह यकियाँ देते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, ये दह यकियाँ खुदा को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ना खुदा ऐसी दह यकियों को पसंद करता है। अगर आप यशायाह नबी उसका पहला बाब पढ़े तो वो कहता है मुझे नफ़रत है। वो क्यों कहता है मुझे नफ़रत है? इसलिए वो कहता है नफ़रत है क्योंकि हमारे दिल साफ़ नहीं है, हम पूरी सोख्तनी कुर्बानी नहीं चढ़ाते हैं, हम नमकीन कुर्बानी नहीं चढ़ाते हैं, हम सिर्फ दुनिया को दिखावा करते हैं। चलो बई देगें दे लो, बई आ मेरा मुंडा ठीक हो गया, देगा दे दो, हाँ बई आ जड़ा है साढ़े बच्चे पास हो गए ने, चलो बई मिठाई वंड दो। मेरे अज़ीज़ों, ये खुदा को ऐसी कुर्बानियाँ बिल्कुल पसंद नहीं हैं। हमें खुदा को सोख्तनी कुर्बानी देने के लिए खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, मुक़द्दस मत्ती की इंजील उसका 5 बाब, उसमें लिखा हुआ है कि तुम ज़मीन का नमक हो, नमक का मज़ा जाता रहे तो किस काम का। खुदा के कलाम में हमारे लिए लिखा है तुम्हारे बदन खुदा की हैकल हैं, खुदा की हैकल हैं हमारे बदन। तो फिर हम अपने बदनों को कैसा रखते हैं? क्या हम हरामकारी करते हैं? क्या हम बदकिरदारी करते हैं? क्या हम खुदावंद के हुक्मों के ख़िलाफ़ चलते हैं? तो फिर ये हमारी कुर्बानी खुदा को बिल्कुल भी पसंद नहीं। हमने खुदा के हुक्मों को मानना है, अपने बदनों को पाक और साफ़ रखना है। हर वक्त खुदा के कलाम में लिखा हुआ है ना कि अपने बिस्तर पाक रखना, हमें गुनाह नहीं करना है, हमें खुदा को नाराज़ नहीं करना है। ये है हमारी सोख्तनी कुर्बानी कि ये हमारा जो बदन है ये खुदा की हैकल है, खुदा इसमें रहता है। अगर हम खुदा को निकाल के इसके अंदर शैतान को घसेड़ लेंगे तो फिर वो सोख्तनी कुर्बानी नहीं है, नमकीन कुर्बानी। बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है, बार पढ़ें अगर हम, तो उसमें लिखा हुआ है, खुदा कहता है कि तू पूरी पूरी जो सोख्तनी कुर्बानी है, सर से लेके पैर तक, सर से लेके पैर तक तू उसको सोख्तनी कुर्बानी को कुर्बान गाह के ऊपर चढ़ा। तो सर से लेके पैर तक हमें पाक होना है मेरे अज़ीज़ों।
سر سے لے کے پیر تک ہمارے ہاتھ پاک ہوں، پیر پاک ہوں، دل پاک ہوں، آنکھیں پاک ہوں، ہمارا ذہن پاک ہو میرے عزیزو، پھر خدا کو یہ ہماری قربانی پسند ہے، پھر خدا کی ہیکل ہم ہیں، اور پھر ہمارے اندر نمک ہے، جو نمک کا مزہ جاتا رہا تو وہ کس کام کا، بجائے اس کے کہ اس کو باہر پھینکا جائے اور پیروں کے اندر روندا جائے۔ تو میرے عزیزو، جو لوگ خدا کو پوری سوختنی قربانی نہیں دیتے کہ بس ہم چرچ جاتے ہیں، پاک شراکت لیتے ہیں، ہم جو ہے وہ دے یقی دیتے ہیں، ہم چندہ دیتے ہیں، تو بس خدا کو ہماری یہ سوختنی، یہ ہماری قربانی پسند ہے، نہیں، یہ بالکل اپنے دل میں سے یہ ہم نکال دیں، ہم یہ نکال دیں کہ خدا کو ہماری یہ سوختنی یہ قربانی پسند ہے، پوری سر سے لے کے پیر تک پوری، کہتا ہے آنتیں چربی سب، وہ کہتا ہے میرے مذبح پر لے کر آؤ۔ تو جب تک ہم اپنے پورے جسم کو پاک اور صاف کر کے خدا کے سامنے اپنی زندگی نہیں گزارتے ہیں میرے عزیزو، خدا کو ہماری یہ قربانیاں بالکل بھی ہمارا پسند نہیں ہے، اور نہ ہم نمکین ہیں پھر، کیونکہ نمک کے بغیر خدا نے ہمیں نمکین کہا ہے۔ خدا نے کہا تم دنیا کا نور ہو، اگر ہم نور کے اندر، نور نکال کے اندر جو ہے وہ اندھیرا ہی اندھیرا ہو، بتی بجھ جائے تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ وہ کہتا ہے مذبح کے اوپر تمہاری روشنی ہر وقت رہے، دن اور رات لکھا ہوا ہے بائبل مقدس میں کہ مذبح کے اوپر تمہاری روشنی دن اور رات رہے۔ روشنی اسی وقت ہمارے اندر ہوتی ہے جب ہم دنیا کا نور بنتے ہیں، جب ہم اچھے کام کرتے ہیں، تو پھر ہر کوئی ہمیں کہتا ہے یار دیکھو کتنا اچھا انسان ہے نا، اس کو اتنا انہوں نے مارا کوٹا پھر بھی اس نے ان کو معاف کر دیا، اتنی ان کو گالیاں نکالی پھر بھی اس نے ان کو معاف کر دیا، اتنا ان کے ساتھ برا سلوک کیا پھر بھی انہوں نے ان کو معاف کر دیا۔ تو میرے عزیزو، ہمیں معاف کرنا ہے، ہمیں معاف کرنا ہے، ہمیں جو ہے وہ یسوع نے سکھایا ہے، ہمیں پیار کرنا ہے، ہمیں اپنے پڑوسی سے اپنی مانت پیار کرنا ہے۔ یسوع کہتے ہیں تو میری ایک گال پہ تھپڑ کوئی مارے تو دوسری بھی آگے کر دو۔ یہ ہے سوختنی قربانی کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کریں، پھر ہم زمین کا نمک ہیں، پھر ہم دنیا کا نور ہیں، پھر ہماری روشنی دوسروں تک پہنچتی ہے، اور پھر جو ہے وہ خدا کو ہماری یہ سوختنی قربانی پسند ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ میرا آج کا میسیج پسند آیا ہوگا۔ آپ لوگ کوشش کریں جان دینے تک وفادار رہیں، تو ہمیں پھر خدا باپ زندگی کا وہ تاج دے گا جو اس نے وعدہ کیا ہے ہمارے ساتھ۔ تو میرے عزیزو، ہمیں خداوند کو دل و جان سے پیار کرنا ہے۔ وہ کہتا ہے اپنے خداوند خدا کو اپنے پورے دل، پوری جان، پوری طاقت اور عقل سے پیار کر، کلام میں لکھا ہے عقل سے پیار کر۔ تو عقل سے ہم اس وقت پیار کرتے ہیں جب ہم نور بنتے ہیں، جب ہم نمکین ہوتے ہیں۔ تو خداوند ہم سب کو برکت دے، آمین۔